बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 मार्च 2025 रोज़ इतवार। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एक हफ्ते में 23,000 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 23,865 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। एसपीए के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 6 मार्च से 12 मार्च 2025 के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा है कि कुल गिरफ्तार शुदगान में से 16,644 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 3,896 गिरफ्तार होने वाले सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 3,325 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूरा अरसे के दौरान 1,432 अफराद गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए 97 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। कमेटी ने कहा कि गैर कानूनी तारकीन को सहूलत देने पर 13 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। वज़ारत दाखिला ने कहा है कि गैर कानूनी तारकीन को किसी भी किस्म की सहूलत फराहम करना संगीन जुर्म है, जिस पर 15 साल कैद और 10 लाख रियाल का जुर्माना हो सकता है। रमज़ान में मस्जिद हरम को रोज़ाना 20 मरतबा मुअत्तर किया जाता है। इदारा मुरे हरमैन की जानब से रमज़ान के दौरान रोज़ाना की बुनियाद पर मस्जिद हरम में आला मियार के ऊद की धुनी से मुअत्तर किया जाता है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक इदारा मुरे हरमैन की इंतज़ामिया का कहना है कि मस्जिद हरम में माहौल को मुअत्तर रखने के लिए रोज़ाना 20 मरतबा ऊद की धुनी दी जाती है। हजर असवद मुल्तज़म और रुकन यमानी को रोज़ाना की बुनियाद पर हर नमाज से पहले ऊद और अंबर से मुअत्तर किया जाता है, जिसके लिए रोज़ाना 2 किलोग्राम ऊद इस्तेमाल किया जाता है। मस्जिद हरम के ज़ायरीन हमेशा मुअत्तर माहौल में तवाफ़, नमाज, तिलावत और इबादत करते हैं। मस्जिद हरम और खाना काबा को मुअत्तर करना और रखना इंतज़ामिया के बुनियादी फ़राइज़ में शामिल है। सऊदी हुकूमत उस पर खतीर रकम खर्च करती है। वाज़ेह हरमैन इंतज़ामिया की जानब से मस्जिद हरम की मुस्तकिल बुनियादों पर सफाई के लिए माह रमज़ान में इजाफी अमले को भी तैनात किया जाता है। सऊदी के नाम पर कारोबार, गैर मुल्की बाशिंदे पर जुर्माना और डिपोर्ट की सज़ा। सऊदी वजारत तजारत ने सऊदी के नाम पर ज़ाती कारोबार करने पर शामी बशिंदे और सहूलतकार सऊदी शहरी के खिलाफ तजारती पर्दापोशी साबित होने पर अहकाम जारी कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक रियाद में मुकीम बाशिंदे ने इवेंट ऑर्गेनाइजिंग का इदारा जो सऊदी शहरी के नाम पर था कायम किया हुआ था, जिसका दरपर्दा खुद मालिक वो था। कंपनी के नाम से रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट वगैरह भी गैर मुल्की के ही वो यूज़ में थे। वजारत तजारत की मुतल्लिका टीमें जो तजारती पर्दापोशी के खिलाफ सरगर्मी अमल है, वसी पैमाने पर तहकीकात करके दोनों को गिरफ्तार कर लिया। उनका मुकदमा रियाद क्रिमिनल कोर्ट को अर्साल किया गया, जहां कानून के मुताबिक माली जुर्माना आयद किया गया और जबकि सऊदी शहरी के नाम से कमर्शियल रजिस्ट्रेशन को भी कैंसिल कर दिया गया। इसके अलावा गैर मुल्की को डिपोर्ट करने का हुक्म भी जारी कर दिया गया है। सोने की कीमतें बुलंद सतह पर पहुंच गई। सऊदी गोल्ड मार्केट पर भी असरात। इंटरनेशनल गोल्ड जो मार्केट है उसमें सोने की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है और कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई हैं। खबरसार इदारे रॉयटर्स के मुताबिक फौरी लेन देन के हवाले से सोने के रेट में कीमतों में 0.3% इजाफे के साथ एक औंस वो $2,997.75 तक आ गया। अमेरिकन मार्केट में मुस्तकबिल के सौदों के हवाले से एक औंस सोने के रेट $3,009.10 तक पहुँच गए। आजा न्यूज़ के मुताबिक इंटरनेशनल मार्केट में सोने की कीमतों में इजाफे के असरात सऊदी गोल्ड मार्केट पर भी नजर आए, जहां 24 कैरेट 1 ग्राम सोने के रेट 360 रियाल 91 हलाला रहे, जबकि 22 कैरेट 1 ग्राम के रेट 330 रियाल और 83 हलाला रहे। 21 कैरेट 1 ग्राम के रेट 315 रियाल 79 हलाला तक जा चुके हैं, जो अब तक की बुलंद तरीन सतह है। सऊदी अरब में क्रिस्टल मंशियात के केसेस बड़े जुराइम में शामिल। सऊदी प्रोसिक्यूटर जनरल शेख असऊद अल मुआजिब ने मिथामफेटाइन क्रिस्टल उससे मुतल्लिक केसेस को बड़े जुराइम में दर्ज करने और काबिल दस्तअंदाज़ी पुलिस करार दिया है। अल अरबिया के मुताबिक इंसदादी मंशियात के खिलाफ जारी कौमी मुहिम के हवाले से प्रोसिक्यूटर जनरल ने क्रिस्टल नामी नशावर पाउडर को माशरती सेहत के लिए ख़तरनाक करार देते हुए इसमें मुलव्विस लोगों से सख्ती से निपटने की हदायत की है। वाज़ेह है क्रिस्टल या शुबू की इंसानी नफ्सियात और अखलाकियात पर इंतहाई बुरे असरात मुरतब होते हैं, जिससे माशरती इक़्तिदार बिगड़ती हैं और तशद्दुद और जुराइम में इजाफा होने का अंदेशा होता है। इस नशावर पाउडर के खिलाफ प्रोसिक्यूटर जनरल ने सख्त हदायत जारी करते हुए इस पाउडर की स्मगलिंग और उसमें मुलव्विस लोगों के खिलाफ सख्त कानूनी चाराजोई करने का इरादा जाहिर किया है। इस बार रमज़ान 29 का होगा या 30 का, माहिर फल्कियात क्या कहते हैं।
دنیا بھر کے مسلمان رمضان المبارک کے روزے کی عبادات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف اس مقدس مہینے کے دنوں کی تعداد اور عید الفطر کی تاریخ کے بارے میں سوالات اور ان پر قیاس آرائیاں سامنے آ رہی ہیں۔ مصر میں فلکیاتی تحقیق کے قومی ادارے کی طرف سے تیار کردہ فلکیاتی حساب سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ اس سال رمضان مبارک 29 دن پر محیط ہوگا، جس کا آخری دن 29 مارچ بروز ہفتہ ہوگا۔ اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ عید 30 مارچ بروز اتوار کو ہوگی، لیکن عام طور پر ان دنوں کو کیسے گنتے ہیں؟ ماہ سیام کے دنوں کا تعین چاہے 29 ہو یا 30 اکثر فلکیاتی حسابات اور ہلال کی رؤیت پر مبنی ہوتا ہے۔ جہاں تک فلکیاتی حساب کا تعلق ہے تو وہ فلکیاتی رصدگاہوں اور چاند کی پیدائش پر مبنی ہیں، جن کی پیشون گوئیاں اکثر درست ہوتی ہیں۔ شرعی طور پر شوال کا چاند نظر آنے پر ڈیپینڈ ہے۔ اگر یہ 29 رمضان کی شام کو نظر آئے تو مہینہ 29 دن پر ختم ہوگا۔ اگر چاند نظر نہ آئے تو رمضان المبارک 30 دن کے ساتھ مکمل ہو جائے گا اور عید الفطر 31 مارچ کو ہوگی۔ مدینہ منورہ میں اسلامی یونیورسٹی کی انتظامیہ نے عالمی افطار ڈنر کے عنوان سے اجتماعی افطاری کا اہتمام کیا، جس میں مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے طالب علموں نے اپنے ملک کی نمائندگی کرتے ہوئے افطاری تیار کی ہے۔ سعودی خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق مدینہ اسلامی یونیورسٹی کے طلباء نے مشترکہ افطاری کا اہتمام کیا، جس کا مقصد مختلف ممالک کی تہذیب اور ثقافت کو اجاگر کرتے ہوئے وہاں رمضان کے دوران افطاری کے لیے مروجہ ڈشز کو متعارف کرایا جائے۔ یونیورسٹی انتظامیہ کی جانب سے اجتماعی افطاری اس کے لیے طلباء کو تمام سہولیات فراہم کی گئی تھی تاکہ وہ اپنے اپنے ممالک کے جو کھانے ہیں وہ متعارف کروا سکیں۔ ابشر نے اپنی سروسز کے ذریعے ڈرائیونگ لائسنس کی الیکٹرانک طور پر تجدید کے امکان کا اعلان کیا ہے، جس سے فائدہ اٹھانے والوں کو متعلقہ حکام کے پاس جائے بغیر اس عمل کو آسانی سے مکمل کرنے کا موقع ملے گا، لیکن اس کے لیے شرائط کو پورا کرنے کی ضرورت ہے، جیسے کہ فیس کی ادائیگی اور جو منظور شدہ جو میڈیکل ہے اسے کروانا ہوگا۔ جو ادارہ ہے اور یہ سروس شہریوں اور رہائشیوں دونوں کے لیے موجود ہے۔ آسان ڈیجیٹل طریقے سے آپ ابشر کے ذریعے اپنے ڈرائیونگ لائسنس کو تجدید کر سکتے ہیں۔ سعودی یونیورسٹی میں کھجور لگانے اور کاٹنے کے لیے کسان روبوٹ بنانے پر تحقیق۔ سعودی عرب کی کنگ عبداللہ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے ایک نیا روبوٹک نظام تیار کرنے کے لیے جدید سائنسی تحقیق حاصل کی ہے۔ اس نئے روبوٹ کا مقصد کھجور کی کٹائی کے کاموں کو آٹومیٹک بنانا ہے۔ اس سے زرعی شعبے میں ایک معیاری تبدیلی آئے گی اور زراعت کے میدان میں سعودی عرب کی قیادت میں اضافہ ہوگا۔ یہ ریسرچ کھجور کی کاشت کے بنیادی عمل کو آٹومیٹک بنانے پر مرکوز ہے۔ اس ریسرچ کے اسسٹنٹ پروفیسر نے وضاحت کی ہے کہ اس کا مقصد کسان روبوٹ کے نظام کو تیار کرنا یہ تاکہ فصل کی بلند ترین شرح حاصل کرتے ہوئے مختلف سائز اور درجات کو سنبھال سکیں۔ یہ روبوٹ ڈیٹا اکٹھا کریں اور تجزیہ کر کے پیداواری صلاحیت کو بہتر بنائیں کہ کھجور کی کاشت سے متعلق مختلف کاموں کو انجام دے کر اس کی صلاحیتوں کو بڑھایا جائے گا۔ رمضان عمرہ سیزن میں سیکیورٹی پلان کی نگرانی کے لیے 200 سمارٹ اسکرینیں۔ مکہ مکرمہ میں کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر میں 200 سے زائد دیواری اسکرینز نصب کی گئی ہیں۔ اس کا مقصد ماہ رمضان کے دوران میں عمرہ سیزن میں سیکیورٹی کی صورتحال سے مطلع رہنا ہے۔ عربیہ کے نمائندے کے مطابق مذکورہ مرکز مکہ مکرمہ کے پورے جغرافیائی نقشے کے مطابق سیکیورٹی پلانوں کی نگرانی کرتا ہے۔ ان میں شہر میں داخل ہونے کے 11 مرکزی راستے اور 8 مرکزی سیکیورٹی چیک پوائنٹ شامل ہیں۔ سیکیورٹی کی صورتحال کی نگرانی کے لیے اسے 7 سیکیورٹی سیکٹرز پر تقسیم کیا گیا ہے تاکہ مکہ مکرمہ کے تمام علاقوں اور محلوں سے تمام معلومات مسجد الحرم کے اندر آپریشن روم میں منتقل ہوتی ہے۔ یاد رہے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ماہ رمضان کے دوران عمرہ سیزن کے پلانوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے قلب کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ مرکز جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس ہے اور سیکیورٹی سیکٹرز کی رابطہ کاری سے 24 گھنٹے کام کرتا ہے۔ امن اور امان کے لیے یہ جو مرکز ہے متمرین کے ہجوم پر خصوصی نظر رکھتا ہے۔ مرکز کے کنٹرول روم سے ڈائریکٹ رابطہ 911 پر کیا جا سکتا ہے اور اس مرکز کو جدید ٹیکنالوجی کے سبب امتیازی حیثیت حاصل ہے۔ مصنوعی ذہانت پر منحصر 3 پلیٹ فارم ستایا کے ساتھ ہم آہنگی سے تیار کیے جا رہے ہیں۔ ان کے نام بصیر، ظواہر، الامن، العام والتحریات المقدمہ۔ یہ پلیٹ فارم صاحب اختیارات افراد کو مناسب وقت پر فیصلہ کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ٹریفک خلاف ورزیوں پر ڈسکاؤنٹ کی مدت 18 اپریل 2025 کو ختم ہو رہی ہے۔ سعودی ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے اعلان کیا ہے کہ جمع ہونے والے ٹریفک خلاف ورزیوں کے جرمانے کی ادائیگی کی آخری تاریخ 18 اپریل 2025 کو ختم ہو رہی ہے۔ محکمہ نے مستفید ہونے والوں پر زور دیا کہ وہ ڈیڈ لائن سے پہلے ادائیگی کر دیں اور اس سے فائدہ اٹھانے میں وہ پہل کریں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام
6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।